अस्सलाम वालेकुम। एम डिजिटल एजुकेशन के सभी दोस्तों को एक मरतबा फिर आपके सामने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ। आप सभी दोस्त काफ़ी इंतज़ार में होंगे कि सर काफ़ी अरसे से आपकी वीडियो नहीं आई। यकीनन मैं भी इस हवाले से काफ़ी रिग्रेट का शिकार हूँ कि मुझे वीडियो टाइमली अपलोड करनी चाहिए। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि इसमें जो बेरोज़गार नौजवान मुख्तलिफ़ हवाले से मुख्तलिफ़ टेस्ट की तैयारी कर रहे होते हैं उनको बर वक्त इंफॉर्मेशन मिल जाती हैं। तो बहरहाल आज मैं आपके सामने इस मिथ को क्लियर करने जा रहा हूँ या इस कन्फ्यूजन को क्लियर करने जा रहा हूँ कि आप पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के टेस्ट में अपेयर होते हैं तो आपको कितनी बार एक पोस्ट के लिए अप्लाई करने की इजाज़त होती है, और दूसरी बात कि पंजाब पब्लिक सर्विस का पासिंग क्राइटेरिया क्या होता है। और इसके साथ साथ ये भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन से वो लोग होते हैं जो कि इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं, यानी कितनी परसेंटेज वाले अफराद को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। और फिर इसके साथ साथ आज की इसी वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे जो रिसेंट एडवर्टाइजमेंट पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की आई थी, लेक्चरर एजुकेशन, लेक्चरर उर्दू, लेक्चरर इस्लामियात, इस हवाले से जो मेरे पास इंफॉर्मेशन हैं कि इन सीटों के ऊपर कितने लोगों ने अप्लाई किया था, ये सारे डिटेल आज मैं आपको इसी वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले मेरी यही गुजारिश होगी कि अगर इस चैनल पर आप पहली मरतबा आ रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा ताकि इस तरह की अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो भी आपको हमेशा बर वक्त इसी चैनल के ज़रिए से मिलती रहे। अब हम कहते हैं कि ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का पासिंग क्राइटेरिया क्या होता है। अब जो इस वक्त रिवाइज्ड पॉलिसी है पीपीएससी की, इसके मुताबिक अगर आपने किसी भी रिटन टेस्ट के एग्ज़ाम में जो सिंगल पेपर टेस्ट होता है, अगर आपने उसके अंदर 40 नंबर हासिल कर लिए रिटन टेस्ट में, इट वुड बी कंसीडर्ड एज पास, आपको पास कंसीडर किया जाएगा। ये अब अगर आपने 40 नंबर ले लिए अपने रिटन टेस्ट में, कोई चांस मिस नहीं होगा, किसी भी तरह से आपका कोई चांस मिस नहीं होगा। यानी ये एक बड़ा जो आपका प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। अगर आप किसी भी टेस्ट में 40% नंबर ले जाते हैं पीपीएससी के टेस्ट में तो आपका वो चांस ज़ाया नहीं होगा। एक स्पेसिफिक पोस्ट के लिए जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में अप्लाई करने का जो आपके पास टोटल दौरानिया है या टोटल जो लिमिट्स है वो 3 मरतबा आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन 3 मरतबा से मुराद ये है कि आप स्पेसिफिक पोस्ट के लिए, मिसाल के तौर पे मैं आपको बात कर रहा हूँ कि आपके पास 3 डिग्रियाँ हैं मास्टर की, आपके पास एजुकेशन की डिग्री भी है, आपके पास फिज़िक्स की डिग्री भी है, आपके पास उर्दू की भी डिग्री भी है, तो आप इनमें से हर एक पोस्ट के अंदर इनफरादी तौर पर 3-3 मरतबा अपेयर हो सकते हैं। हाँ, अब बात यह है कि अगर आपने टेस्ट क्वालिफाई नहीं किया लेकिन आपके 40 से ऊपर नंबर थे तो फिर इस सूरत में क्या होगा, आपने बेशक इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं किया लेकिन आपके अगर 40 से ऊपर नंबर हैं तो अब इस पीपीएससी केस रिवाइज्ड पॉलिसी के मुताबिक आपका कोई चांस मिस नहीं हुआ और आपका जो 3 मरतबा अप्लाई करने का राइट है वो बरकरार रहेगा, ता वक्त कि आप 40 से कम नंबर लेंगे तो आपका मिस हो जाएगा। उसके बाद दूसरी बात यह है कि अगर आपने जो इनका जो क्राइटेरिया है इंटरव्यू के लिए वो किस तरह से बुलाते हैं। आप इंटरव्यू के लिए यह है कि जितनी पोस्टें होती हैं उन पोस्टों के ऊपर टेस्ट देते हैं, जिन बच्चों के टॉपर 5 में नंबर आते हैं उनको इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं। मिसाल के तौर पे पीपीएससी ने 20 असामियों का ऐलान किया, रिटन टेस्ट हुआ, उस रिटन टेस्ट में वो उन लोगों को इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई करेंगे जिनके नंबर उस टॉपर 5 में आएंगे। 20 असामियों के लिए समझे जो टॉपर 100 लोग होंगे, 100 ये 20 मल्टीप्लाई बाई 5, जो टॉपर 100 लोग होंगे उनको वो इंटरव्यू के लिए पीपीएससी बुलाएगा। हाँ, अगर इन 100 में से कोई बंदे, किसी बंदे के नंबर, कभी पीपीएससी पेपर बहुत टफ बना देता है, स्टूडेंट वापस आते हैं, उनके उन 100 में से बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है 20 असामियों के लिए 25 लोगों ने, जिस तरह अभी ला का जो टेस्ट हुआ था उसके अंदर 20 बहुत कम लोग पास हुए थे। पास से मुराद अगर 40 से कम नंबर चले जाएंगे तो फिर उनको इंटरव्यू के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा। 40 से ऊपर नंबरों का होना ज़रूरी है रिटन टेस्ट में, नंबर 1।
اور ٹاپر 5 یعنی 1 پوسٹ کے حساب سے جو ٹاپر 5 آئیں گے، 20 اسامیاں تو ٹاپر 100 کو بلایا جائے گا انٹرویو کے لیے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ کہانی آپ کی جہاں بالفرض آپ نے ٹیسٹ آپ نے کوالیفائی کر لیا، انٹرویو آپ نے کوالیفائی کر لیا، انٹرویو کے لیے آپ چلے گئے، آپ بیٹھ گئے، لیکن آپ کا جو میرٹ ہے وہ نہیں بنا، آپ کے جو انٹرویو کے مارکس ہیں وہ کم ہو گئے، اوور آل جو کمولیٹو مارکس پوزیشن ہے وہ کم ہو گئی۔ اب یہاں پر ایک اور ڈسکشن شروع ہو جاتی ہے کہ سر جو وہ پی پی ایس سی اوور آل میرٹ بناتا ہے وہ کس طرح سے بناتا ہے، اکیڈمک مارکس کی کیا سچویشن ہوتی ہے، ریٹن ٹیسٹ کے کتنے ویٹیج ہوتی ہے اور انٹرویو کے کتنے ویٹیج ہوتی ہے، ایک پوری ڈیٹیل ہے۔ انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں اس بات کو بھی ہم ڈسکس کریں گے کہ ان کا ٹوٹل ویٹ کتنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے کمولیٹو جو اوور آل میرٹ کرائٹیریا آپ نہیں آئے، بے شک آپ نے انٹرویو کوالیفائی کر لیا تھا، آپ اس کمولیٹو کرائٹیریا میں نہیں آئیں گے تو بھی آپ کو وہ اس پوسٹ کے لیے آپ کو یہ جو اپائنٹمنٹ لیٹر ہے وہ جاری نہیں ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں اس صورت میں بھی آپ کا چانس مس نہیں ہوگا، اپائنٹمنٹ لیٹر جاری نہیں ہوا، بے شک آپ کے نمبر 40 سے اوپر تھے، آپ نے انٹرویو کے اندر اپیئر بھی ہوئے، تو بھی آپ کا چانس سیکیور رہے گا۔ اب اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ یہ جو اسامیاں لیکچرر کی مختلف اسامیاں آئی تھیں، ان کے اندر کتنی اسامیوں پہ کتنے لوگوں نے اپلائی کیا، یہ یہ ڈیٹیل میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کا جو متعلقہ ریلیونٹ پوسٹ ہے تو آپ یقیناً آپ انٹرسٹنگ سے اس کو دیکھتے رہیں۔ بالفرض اگر آپ نے یہاں تک انفارمیشن لینی تھی تو آپ ویڈیو کو یہاں پر سکپ بھی کر سکتے ہیں، ختم کر سکتے ہیں۔ لیکچرر اردو میں فیمیل کی بات کروں تو یہاں ٹوٹل جو اسامیاں تھیں 184 اسامیوں کے لیے اپلائی کرنے والے افراد کی تعداد ہے 25,911، یہ لیکچرر اردو فیمیل کے لیے۔ اسی طرح اگر لیکچرر اردو میل کی میں بات کروں تو ٹوٹل اسامیاں تھیں 54، ان کے لیے اپلائی کرنے والے لوگوں کی تعداد تھی 8,811۔ بے شک یہاں پر سیٹیں بھی کم تھی لیکن اپلائی کرنے والے بھی 1/3 تھے، اس 25,000 کے مقابلے میں اگر لیا جائے تو یہ 8,811 ہے۔ اسی طرح ایجوکیشن فیمیل کی اگر ہم بات کریں تو ٹوٹل اسامیاں کی 170 اسامیاں تھیں، ان کے اوپر اپلائی کرنے والے جو کینڈیڈیٹس کی تعداد ہے وہ 15,741۔ اور لیکچرر ایجوکیشن میل کی بات کریں تو ان کی اسامیاں ٹوٹل تھیں 33، اسامیاں کم تھیں اس مقابلے میں، اور اپلائی کرنے والے افراد کی تعداد بھی کم تھی 4,252، یعنی 33 اسامیوں کے لیے جو اپلائی کرنے والے افراد کی تعداد ہے 4,252۔ اسی طرح اگر ہم لیکچرر اسلامیات کی بات کریں فیمیل کی، جو ٹوٹل اسامیاں تھیں 184 تھیں، ان کے اوپر اپلائی کرنے والے لوگوں کی تعداد تھی 17,657، یہ لیکچرر اسلامیات فیمیل کی بات کر رہا ہوں۔ اسی طرح بیالوجی میل کی بات کریں تو بیالوجی میل میں 19 اسامیاں تھیں، اس کے اوپر جو اپلائی کرنے والے ٹوٹل افراد کی تعداد ہے 4,167۔ اور لیکچرر جو بیالوجی فیمیل کی جو ٹوٹل اسامیاں تھیں 79 تھیں، ان کے اوپر اپلائی کرنے والے افراد کی تعداد تھی 14,371۔ تو بہرحال اب آپ کا مقابلہ ٹف ہے اور آپ نے اس ٹف کمپٹیشن میں اپنے آپ کو اوپر لے آنا ہے۔ تو میں ہمیشہ تمام اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ لیکچرر کی تیاری یا اسپیشلی پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تمام اسامیوں کی تیاری، ان کے لیے آپ کو ایک کنٹینیوس سٹرگل کرنی پڑتی ہے، کنٹینیوس محنت کرنی پڑتی ہے۔ بیسس پہ آپ اپنا جو ٹاپک کلیئر کریں، اس کے نوٹس بنائیں اور ان کو پھر مختلف مواقع کے اوپر ان کو رپیٹ کرتے جائیں، ان کو دیکھتے جائیں۔ اس طرح سے آپ پھر لیکچرر ٹیسٹ کے اندر یا پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ٹیسٹ کے اندر آپ کوالیفائی کر جائیں گے۔ مزید برائے اس حوالے سے جو بھی انفارمیشن ہوگی آپ کو اسی چینل کے ذریعے سے ملتی رہیں گی۔ آپ سے گزارش ہوگی کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔